अस्सलाम वालेकुम। अच्छा भाई, आज आपको ना एक और चीज़ दिखाने लगा हूँ। ये देखें, ये आपको नज़र आ रहा होगा। ये ऊपर से आप इसका व्यू ले लें, इसकी हाइट देख लें, और ये आपको जो फूल नज़र आ रहे हैं ना, ये वाले, तो ये मैं वीडियो लगाता रहता हूँ। ये मैंने बताया था कि ये जो है ना किस्म, ये काश्त किया करें इन दिनों में, इसका बहुत ज़्यादा फल होता है। ये आपको करीब क्लोज़ करके दिखाऊँ ना, ये देखें, इसकी फली आप देखें, अभी सब्ज़ रंग में है। लेकिन ये है कि ये अगर 10-15 दिन और गुजर गया ना, तो ये ऐसा ज़बरदस्त हो जाएगा, ये ब्राउन हो जाएगा, ये फिर कटाई के काबिल हो जाएगा। और ये ऊपर से आपको नज़र में दिखा दूँ, ये देखें कैसा सीन है, कैसा ज़बरदस्त व्यू है। तो ये है जनाब सरसों की एक किस्म है, और इसको हम तोरिया बोलते हैं। और मैं यही कह रहा था कि इसका जो है ना प्रॉफिट भी ज़्यादा होता है, और इसकी औसत बहुत ज़्यादा होती है। ये काश्त करनी चाहिए। ज़्यादातर जो किसान है हमारे, वो जब बरसीन काश्त करते हैं तो उसमें ये किस्म डाल देते हैं। फिर जितना अपना खड़ा करना होता है ना अपनी ज़रूरत के मुताबिक, वो खेत में उतना छोड़ देते हैं। फिर जब वो पक जाता है तो उसकी कटाई हो जाती है। उसकी वजह ये होती है कि ये टाइम से कटाई हो जाता है और टाइम से पकता है। तो अभी इतनी मकदार में खड़ा है, तो आप अंदाज़ा लगाएं जब इसको ये मुकम्मल कटाई करेंगे, इसमें ना घास नहीं है बिल्कुल। ये सालम जितना भी है ना, टोटल का टोटल ये सारा सरसों काश्त की हुई है, ठीक है। और ये तोरिया है, ठीक है, ये किस्म है। और इसमें आप फल देखें। बाकी ये देखें, इसको जम्हू बोलते हैं, ठीक है। ये भी एक तरह का बीज होता है। इसके ये ऊपर वाला हिस्सा आप देखें ना, ये वाला हिस्सा होता है। तो इसके आप रंग देखें, इसके ऊपर जनाब ये आपको शहद की मक्खियाँ भी नज़र आई होंगी, क्योंकि इर्द गिर्द आपको पता है दरख्तों पे ये मौसम है शहद का। और इन दिनों में जनाब जो फूल होते हैं वो शहद की मक्खियाँ जनाब वो चूसती हैं, और फिर उनसे शहद तैयार किया जाता है। बाकी मैंने यहाँ पर बताया था पिछली दफ़ा भी वीडियो में, तो ये साथ साथ अभी छोटे छोटे दरख्त भी लगा दिए इसके ऊपर। ये आपको खगल का दरख्त नज़र आ रहा है, और ये जो आपको खेत नज़र आ रहे हैं ना, तो ये सारे एक दफ़ा जो भट्टे वाले हैं ना, उन्होंने यहाँ से एक दफ़ा इसमें मट्टी निकाली है, इसकी खुदाई की है। और वो जो सामने आपको बांध नज़र आ रहे हैं ना, वो ऊपर जो बांध नज़र आ रहे हैं, तो वो उसकी सतह थी, यानी कि इतनी हाइट थी इस खेत की, तो इसको कितना गहरा कर दिया गया है। तो माशाल्लाह ये 1-2 सीज़न तो इतना कामयाब नहीं रहा इसका। ये मेरे ख़्याल में तीसरा सीज़न है, ठीक है, ये तीसरी बार है। अभी ये जो खेत है बहुत ज़बरदस्त और ख़ूबसूरत गंदम है, यानी कि अपने टाइम पर काश्त की गई थी। और ये आपको नज़र आ रहा है कि इसमें कुछ जगह अभी तक वैसे पड़ी हुई है जहाँ पर जो है ना गंदम नहीं है, ये इतनी ख़ास नहीं है। लेकिन फिर भी पिछले साल की निस्बत इसमें ना बहुत ज़्यादा इजाफा हुआ है। तो इसका मतलब है कि अगर इसमें धान का फसल आ गया ना, तो ये बहुत ज़बरदस्त हो जाएगा। क्योंकि जब भी ऐसे खेत ख़राब होते हैं जिसको आपने गहरा करना है, जिससे आपने मिट्टी निकालनी है, तो एक तो उसका लेवल बहुत ज़रूरी होता है कि आप जब तक उसको लेवल नहीं करेंगे, क्योंकि ज़मीन की जो ताकत वाली मिट्टी होती है वो चली जाती है आगे की तरफ, और नीचे जो खेत है वो कमज़ोर पड़ जाता है। तो उसको ताकतवर बनाने के लिए आपको करना ये होगा कि आपने उसमें मुसलसल 2 सीज़न धान का फसल लगाना है। तो धान का फसल लगाने का ये फ़ायदा होता है कि ज़मीन की जो बनावट है वो भी तैयार हो जाती है, और जो मिट्टी होती है ना वो बड़ी ताकतवर हो जाती है, क्योंकि पानी लगता रहता है। दूसरा, सतह भी उसकी हमवार हो जाती है, बराबर हो जाती है। तो एक ज़मीन जो होती है ना वो ठंडी हो जाती है, खेत ठंडा हो जाता है, क्योंकि उसको 3-4 महीने मुसलसल पानी लगता रहता है ना, तो उसकी जो खुश्की है वो भी ख़त्म हो जाती है। फिर इस वजह से अगला जो धान के बाद जो फसल होता है ना, चावल धान, यानी कि चावल के फसल के बाद आपने फिर काश्त करनी होती है गंदम। और जब गंदम का फसल होता है तो वो बहुत ज़बरदस्त बनता है, क्योंकि खेत अच्छा होता है और ताकत वाला होता है, तो इसलिए उसका रिज़ल्ट भी बहुत ज़बरदस्त होता है। तो ये आपको नज़र आ रहा होगा ये सामने, तो इसकी रंगत आप चेक कर लें। हालांकि ये पछेत्री गंदम है, अगेत्री नहीं है, पछेत्री है, यानी कि इसको बहुत लेट काश्त किया गया था, लेकिन उसके बावजूद इसका रिज़ल्ट बड़ा अच्छा है। सिर्फ फ़र्क ये है कि वो इसकी जो ग्रोथ है ना वो कम थी, यानी कि आपने अगर इसमें जो बीज डाला था ना, तो वो 50% उगा है। अगर 50% और उगा होता तो उसका रिज़ल्ट और कुछ होना था। तो अभी ये मेरी गंदम है, ठीक है, ये वहाँ से लेकर उस कोने से उस कोने तक
یہ کھیت میرا ہے، اور پچھلی دفعہ یہ جو کھیت تھا نا اس نے خاص فصل نہیں کیا تھا۔ ابھی یہ جس جگہ میں چل رہا ہوں نا تو اسی جگہ سے آپ اندازہ لگا لیں اس کھیت کا اور اس کھیت کا، یعنی کہ یہ کھیت اس سے بھی نیچے تھوڑا سا گہرا ہوا ہے۔ تو تقریباً یہ اس کی نا سطح تھی، جدھر میرا پاؤں ہے یہ سطح تھی اس کی، ٹھیک ہے، اور یہاں سے اس کی کھدائی ہوئی ہے نیچے کی طرف۔ تو وہ جو آگے والا کھیت ہے نا وہ اس سے بھی تھوڑا گہرا ہے۔ ابھی میرے لیے مسئلہ یہی ہے کہ میں ابھی چاہ رہا ہوں کہ میں اس بار پھر ایسا کروں کہ میں اس کھیت میں جب یہ کھیت فارغ ہوں گے گندم سے تو آدھا فٹ جناب یہ مٹی جو ہے نا اس کو اس کھیت کی طرف لے جاؤں، تاکہ دونوں کی جو سطح ہے نا وہ برابر ہو، لیول ہو۔ تو اس کا مجھے یہ فائدہ ہوگا کہ اگر اس کونے سے میرا پانی آنا ہے نا تو اس کا فائدہ ہوگا کہ آخر تک اس کونے تک پانی جائے گا۔ لیکن ابھی میرے لیے پرابلم یہ ہے کہ وہ جو کونا آپ کو نظر آ رہا ہے نا، وہ جو میں آپ کو دکھا رہا ہوں، تو میں اس کی طرف سے پانی لے کے آتا ہوں۔ وہ جو 6 کنال یا 1 ایکڑ رقبہ ہے اس کو جناب ادھر سے پانی لگتا ہے، اور جو دوسری سائیڈ ہے یہ والی سائیڈ ہے اس کو وہ سامنے ٹیوب ویل ہے اس کی طرف سے پانی لگتا ہے۔ تو مجھے اس کے چارجز تھوڑے سے بڑھ جاتے ہیں، کیونکہ وہ مجھے گھنٹوں کے حساب سے لگانا پڑتا ہے، اس کو میرا ذاتی ٹیوب ویل کا پانی نہیں لگ پاتا۔ اس لیے میری کوشش ہے کہ یہ دونوں کا لیول ایک ہی ہو۔ اگر اس طرف سے اگر میں اس کا پانی بھی لگاؤں نا اس کو، تو وہ ڈھال اس طرح بنے گی، ایک ہی پلاٹ ہوگا آخر تک، تو پانی سلوپ ہوگی تو پانی برابر لگے گا۔ یا وہ اس طرف سے پانی آئے تو اس کی سلوپ ایسی ہونی چاہیے کہ اس کا لیول ایسا ہونا چاہیے کہ تاکہ ادھر سے آئے تو یہ جو 1.5-2 ایکڑ کھیت ہے اس کو برابر پانی لگنا چاہیے۔ ہم یہیں پر غلطی کر جاتے ہیں اکثر۔ جب پہلی دفعہ یہ مسئلہ ہوا تھا تو میری کوشش تھی کہ میں اس کو کرتا، لیکن میں نے اس میں نا دھان کاشت کر دی تھی۔ تو میرا مشورہ یہ تھا کہ دھان جو ہے نا دھان کھیت کو بناتی ہے، لیکن بہرحال جو بھی ہوا کچھ اس میں کھیت میں خشکی بھی تھی، اور کچھ اس میں سیم کا بھی مسئلہ تھا، جو سیم تھور ہوتی اس کی وجہ سے بھی جو کھیت نہ بیکار ہو جاتا ہے، کیونکہ جو طاقتور مٹی ہے وہ تو چلی گئی تھی۔ لیکن الحمدللہ ابھی یہاں پر آ کر میں بہت خوش ہوا ہوں، اور مجھے بہت اچھا لگا کہ جو میری محنت ہے نا یہ آپ دیکھیں نا، ابھی گندم کا نا سارا لیول ٹھیک ہے، اس میں مجھے اتنے جو ہے نا وقفہ نظر نہیں آ رہا۔ یہ فی الحال بہت زبردست ہے۔ یہ آپ کو سائیڈ میں بھی نظر آ رہا ہوگا، تو یہ جو سائیڈ پہ آپ کو نظر آ رہا ہے نا، اس میں میں نے پہلے پانی کے بعد جب پانی لگایا تھا نا تو مزید میں نے اس میں جو ہے نا گندم کا بیج پھینک دیا تھا تاکہ وہ اگے، تو وہ بہتر ہوگا میرے لیے۔ وہ جگہ جو سنٹر میں نظر آ رہی ہے نا چھوٹی چھوٹی، تو یہ بھی دوبارہ بیج جو میں نے پھینکا تھا نا یہ اسی وجہ سے، تو اس نے کھیت کو کور کر لیا۔ اس میں جتنے بھی پارٹ تھے نا، وہ جو جگہ خالی نظر آ رہی تھی وہ پر ہو گئی، اور امید ہے انشاءاللہ ابھی ٹائم کافی ہے اور اس سے بہتر ہوگا۔ باقی یہ جو ہے نا کھیت، یہ بھی آپ کو جدھر میں چل رہا ہوں یہ میں آپ کو دکھا دوں، یہ بھی میں نے بعد میں بیج پھینکا تھا، ٹھیک ہے۔ اس بار تو گزارا مزارا ہو گیا انشاءاللہ، ابھی کافی ٹائم ہے اور کھیت مزید انشاءاللہ بہتر ہوگا۔ تو باقی وہ جو سامنے ہے نا اس کا رزلٹ بھی ٹھیک ہے۔ باقی یہ آپ کو سائیڈوں میں نظر آ رہا ہوگا جو کھیت نا پہلے سے پڑے ہوئے ہیں، یعنی کہ جو گہرے نہیں ہوئے، ان کی خاصیت میں بتا دیتا ہوں کہ جو پہلے سے کھیت پڑے ہوئے ہیں، جس کا لیول پہلے سے پڑا ہوا ہے، جن لوگوں نے کھیت کو گہرا نہیں کیا اسی حالت میں پڑے ہوئے ہیں، یقین کرو کہ ان کی گندم اور کھیت دگنے پڑے ہیں۔ وہاں پہ گندم کا رزلٹ 100% ہے، بہت زبردست گندم ہے۔ لیکن یہ جو آپ کو کھیت نظر آ رہے ہیں نا، یہ سامنے والا، یہ جو آپ کو پٹی نظر آ رہی ہے، پھر جس جگہ میں کھڑا ہوں یہ اس کونے تک، یہ ہم نے نا بھٹے والوں کو دی تھی، جس میں پانی کا مسئلہ آ رہا تھا، ٹھیک ہے۔ لیکن یہ ہے کہ ہمارا سائیڈوں پہ کچھ نقصان ہو گیا، یہ جو بننے وغیرہ ہیں ان کی وجہ سے کافی جو ہے نا جو کھیت ہے وہ ہمارا ضائع ہوا ہے۔ لیکن یہ ہے کہ ابھی میں پر امید ہوں، مطمئن ہوں کہ ماشاءاللہ ابھی رزلٹ بہت اچھا ہے گندم کا، اور انشاءاللہ آنے والے دنوں میں مزید اچھا ہوگا۔ جو باقی گڈ لک ہو گیا آپ تمام دیکھنے والے دوستوں کو جو مجھے دیکھتے ہو اپنا ٹائم قیمتی کے وقت نکال کر، تو میں آپ لوگوں سے گزارش کرتا ہوں کہ اگر آپ نے میرا چینل ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو چینل کو سبسکرائب کر لیں اور پیارا سا کمنٹس کر دیں۔ ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔